अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया एट्रीब्यूशन थ्योरी को। ठीक है, एट्रीब्यूशन थ्योरी क्या थी वो हमने देख लिया उसमें कि उसमें सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी थी उसमें, और ऐसे कंसेप्ट से जिसमें मेन काम ये था कि हम दूसरों के बिहेवियर को किस तरह से एट्रीब्यूट कर रहे होते हैं, उनके काजेज़ ऑफ बिहेवियर को। डिस्पोजिशनल है, सिचुएशनल फैक्टर्स हैं, पर्सन स्टेबल हैं, अनस्टेबल हैं, इस तरह से ना कि हम उनके बिहेवियर को किस तरह से एट्रीब्यूट कर रहे होते हैं कि ये इसका जो रीज़न है वो कहाँ से आया है, या वो बिहेवियर को हम बेहतर तरीके से एट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे एट्रीब्यूशनल बाइसेस को। एट्रीब्यूशनल बाइसेस में ज़ाहिर सी बात है, जब हम किसी के बिहेवियर को एट्रीब्यूट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हमसे कई मिस्टेक्स होती हैं, एरर्स होते हैं। अब यहाँ पर कुछ मेन जो एरर्स होते हैं वो हैं फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर, फॉल्स कंसेंसस इफेक्ट, सेल्फ सर्विंग बाइस और द जस्ट वर्ड बाइस। ये कुछ मेन एरर्स हैं जो हमारे एट्रीब्यूशन के दौरान होते हैं। सबसे फेमस और सबसे जो अहम है दैट इज़ फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर। अब इसमें क्या होता है कि जब हम दूसरों के बिहेवियर को देख रहे होते हैं, जब हम उससे वो जो है एट्रीब्यूट कर रहे होते हैं, तो हम नॉर्मली ओवर एस्टिमेट करते हैं डिस्पोजिशनल फैक्टर्स को, उस बंदे के इंटरनल फैक्टर्स को हम ओवर एस्टिमेट करते हैं, वाइल वी अंडर एस्टिमेट दी रोल ऑफ सिचुएशनल फैक्टर्स, कि हम सिचुएशनल फैक्टर्स को अंडर एस्टिमेट कर जाते हैं। ये किस तरह होता है कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम किसी बंदे से मिले, उस से हमारी पहली मीटिंग हुई, तो हमने देखा कि वो ज़्यादा बातें नहीं कर रहा, वो ज़्यादा वो अपने बारे में मालूमात नहीं दे रहा, वो कोई पार्टिसिपेट एक्टिवली नहीं कर रहा डिस्कशन में, और जो है वो ज़्यादातर हूँ हाँ में जवाब दे रहा होता है। तो उससे हम जो है उसके बारे में जो राय अपनी कायम करेंगे वो इसी तरह होगी कि वो एक नेगेटिव पर्सन है, वो शाय है, या वो ज़्यादा वो जो है प्राउडी फील करता है, प्राउड फील कर रहा होता है, ज़्यादा वो अपनी दुनिया में मगन रहता है, वो ज़्यादा सोशल नहीं है, इंट्रोवर्ट है। इस तरह की चीज़ें हम उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे या अपने हम स्कीमास बना लेंगे। लेकिन उसमें सिचुएशनल फैक्टर्स का भी रोल हो सकता है वो बीमार हो, उसके घर कोई परेशानी हो, उसे जॉब में या उसे बिज़नेस में कोई लॉस हो गया हो, या उसने आते हुए कोई बड़ा शदीद किस्म का एक्सीडेंट देखा हो। इस तरह के मामलात जो हैं वो सिचुएशनल फैक्टर्स हैं। लेकिन हम जो है मेन रोल वो करते हैं जो इंटरनल फैक्टर्स हैं, डिस्पोजिशनल फैक्टर्स को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, जबकि हम अंडर एस्टिमेट कर जाते हैं सिचुएशनल फैक्टर्स को। इसी तरह के फॉर एग्जांपल किसी स्टूडेंट के मार्क्स कम आते हैं तो हम उसे उसी का डिस्पोजिशनल फैक्टर से रिलेट कर रहे होते हैं, हालांकि मे बी पेपर अटैम्प्ट उसने किस सिचुएशन में किया है, उसकी हेल्थ कंडीशन क्या थी, शायद उसे बुखार था या बुखार में सर में शदीद दर्द था तब उसने पेपर अटैम्प्ट किया है, या उसे और कोई इलनेस थी या और कोई उसे परेशानी थी घर की तरफ से किसी और मामले में। तो ऐसी सिचुएशन में जो सिचुएशनल फैक्टर्स हैं उसे हम टोटली निगलेक्ट कर रहे होते हैं या उनके रोल को मिनिमाइज़ कर रहे होते हैं, और हम ओवर जो है इम्पोर्टेंस दे रहे होते हैं डिस्पोजिशनल फैक्टर्स को। तो इस सिचुएशन को हम कहते हैं फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर। अब इसमें मेन पॉइंट क्या है, दैट पीपल सिस्टमेटिकली सीम टू ओवर एस्टिमेट द रोल ऑफ डिस्पोजिशनल फैक्टर्स इन इन्फ्लुएंसिंग एंड अदर पर्सनस एक्शंस। मीन्स सेम वही बात के वो ओवर एस्टिमेट कर रहे होते हैं डिस्पोजिशनल यानी इंटरनल फैक्टर्स को, और जो है वो निगलेक्ट कर रहे होते हैं या मिनिमाइज़ कर रहे होते हैं रोल ऑफ सिचुएशनल फैक्टर्स को। अब इसमें अहम चीज़ एक और भी है कि लोग जो हैं, इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि लोग दूसरों के बिहेवियर को तो इसी तरह आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं, लेकिन अपने बिहेवियर के मामले में उनकी राय डिफरेंट होती है। अपने बिहेवियर के मामले में वो लोग जो हैं वो एक्सटर्नल फैक्टर्स को भी काउंट कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ पर मेन चीज़ है कि जब
दूसरों की बिहेवियर को एट्रीब्यूट करने का, उसको डिस्कस करने की बात आती है, तो दैट इज़ समथिंग रेलिवेंट टू दी ओवर रोल ऑफ डिस्पोजिशनल फैक्टर्स। जब हम अपने बारे में बात करें तो हम जो एक्सटर्नल या सिचुएशनल फैक्टर्स हैं उनको भी इन्वॉल्व करके उनके भी रोल पे अहम बात कर रहे होते हैं कि जी ये जो है हमने काम नहीं किया तो इसकी ये रीज़न थी, उस दिन मेरी तबीयत ख़राब थी, ये था वो था। तो मेन चीज़ ये है कि हम अपने बारे में जब बात करते हैं तो हम इम्पोर्टेंस वो शो कर रहे होते हैं जो है ना सिचुएशनल फैक्टर्स की। अदरवाइज़ दूसरों के मामले में, यानी दोनों टाइप में दोनों साइड्स पे हम एरर कर रहे होते हैं। अब फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर का नाम फंडामेंटल क्यों है? वो इस वजह से कि वो बहुत वसी एक एरर है, जो है ये बहुत वाइड स्प्रेड है। मींस बहुत ज़्यादा ओवरऑल हाई लेवल पर बहुत ज़्यादा तादाद में ये एरर कॉमनली देखने को मिलता है अक्रॉस डिफरेंट कल्चर्स। अब क्रॉस कल्चरल साइकोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर जो है वो उन कलेक्टिविस्टिक कल्चर्स में कम होता है, इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स में ज़्यादा होता है। कलेक्टिविस्ट कल्चर्स वो हैं जो मल्टीपल कल्चर्स कंबाइन रह रहे हैं, उसमें इसका रोल डिफरेंट होगा। और जो है जो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर है उसमें डिफरेंट होगा। इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर में ये है कि लोग जो है वो एक दूसरे को जानते हैं, वो एक दूसरे की खूबियों खामियों के बारे में भी पता होता है उसमें। जबकि कलेक्टिविस्टिक कल्चर टोटली वो कंबाइन लेवल पर, उसमें मल्टीपल कल्चर्स आते हैं, सब कल्चर्स आते हैं, फैमिली है, जॉब एनवायरनमेंट है, मल्टीपल बाकी कल्चर्स भी उसमें रिलेट करते हैं। जिस तरह अगर वो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर है तो वो अपने घर के मामले में ही वो सारा वो डिस्कस कर रहे होंगे, या अपनी ही एक महदूद से जो ज़राए हैं उन्हीं के बारे में वो इन्फॉर्मेशन हासिल कर रहे होंगे। क्रॉस कल्चरल रिसर्च ये कहती है कि पीपल जो है कलेक्टिविस्ट कल्चर्स में are less likely to commit fundamental attribution error, perhaps because they are more attuned to the ways that different situations influence their own behavior। कि डिफरेंट जो कलेक्टिविस्ट कल्चर्स हैं उसमें उन्हें आइडिया बेहतर अच्छे से होता है कि बहुत सारे रोल्स प्ले होते हैं, बहुत सारे मेन फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से चीज़ें डिफरेंट हो जाती हैं, चीज़ें जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम अगर अपने फैमिलीज़ के बारे में बात करें या अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात करें, तो अगर ऑन एज बीइंग स्टूडेंट्स हमें लगता था कि जो है स्टडी बहुत मुश्किल है, ये वट एवर इस तरह के फैक्टर्स, और हम खेलों के लिए भी हमें बड़ा इजी टाइम मैनेज होता था इस तरह के मामलात में। लेकिन अगर हम देखें तो अब फॉर एग्ज़ाम्पल एज स्टूडेंट लाइफ, अगर हम लाइफ को बड़ा इजी देख रहे होते हैं, बड़ा इजी रिलेट कर रहे होते हैं, तो उसमें क्या है कि अगर कोई अहम सिचुएशन है, कोई पार्टी है, कोई शादी ब्याह वगैरह है, तो उस पर हम ईज़िली पहुँच जाते हैं। हम चीज़ों को मैनेज करके ईज़िली, अगर कोई एक दो चीज़ें स्किप भी हो जाएं तो हम ईज़िली वहाँ पे पहुँच जाते हैं। अपने वो पार्टीज़ वगैरह या सोशल जो हमारे ग्रुप्स हैं उनको हम वहाँ पे ज्वाइन ईज़िली कर लेते हैं। लेकिन अगर बात की जाए तो अगर हमें पता ही नहीं है टीचर्स की क्या क्या मसरूफियात होती हैं, या डॉक्टर्स हैं तो उनकी सोशल लाइफ कैसे होती है, तो इस तरह के मामले में हमें ये बेहतर आइडिया नहीं हो सकेगा कि उनके वहाँ पे हम फिर वही सेम फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर पे ही आ रहे होंगे, हमें उनकी सिचुएशंस का ख़ास आइडिया ही नहीं होगा। इसी तरह फॉर एग्ज़ाम्पल अगर अब कोई टीचर्स हैं, उनके या कोई एक पर्सन है, उसके कोलीग्स, उसके फ्रेंड्स हैं और डिपार्टमेंट से, और वो उनकी नेचर ऑफ जॉब्स डिफरेंट हैं, तो उससे क्या होगा कि उन्हें एक कलेक्टिव व्यू मिलेगा कि इन लोगों की मसरूफियात कैसे हैं, इन लोगों की मसरूफियात का लेवल क्या होता है, इनकी ज़िम्मेदारियां कैसी हैं। जब हमारा इंटरेक्शन होगा, जब हमें ज़्यादा वो उनसे आमना सामना होगा, ज़्यादा वो उनके बारे में लर्निंग का मौका मिलेगा,
تو ہمیں بہتر آئیڈیا ہوگا کہ کیا کس طرح سے چیزیں کام کر رہی ہوتی ہیں. پھر ہمیں ان کی ذمہ داریوں کا اور سچویشنل فیکٹرز کا بھی بہتر طریقے سے آئیڈیا ہو سکتا ہے ایز کمپیئر ٹو کہ جب ہم انڈیویجولسٹک کلچرز میں ہی وہ رہ رہے ہوں جس میں سبھی کا وہ سیم ہی طرح کا روٹین ہو. جس طرح ہاسٹلائز اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں تو ان میں سب کا وہ سیم طرح کا ہی روٹین نارملی ہوتا ہے. تو اس طرح کے لحاظ سے دیکھا جائے تو وہاں پر ہم صرف ون سائیڈڈ پکچر ہی دیکھ رہے ہوں گے, دوسروں کا ویو ہم سمجھنے کے قابل نہیں رہیں گے. اب یہاں پر ایک اہم چیز یہ ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹ کنفیوز کر دیتے ہیں سیلف سرونگ بائسنس کو اور سیلف فلفلنگ پروفیسیز کو. ان میں کیونکہ وہ دونوں میں ورڈ سیلف آ رہا ہوتا ہے. سیلف سرونگ بائس وہ اپنے جو بیہیویئر کے بارے میں ہے کہ ہم اپنے رول میں اوور ایسٹیمیٹ وہ کام چیزیں کر جاتے ہیں, ہم اپنے بارے میں جو ہے انٹرنل فیکٹرز کو اوور ایسٹیمیٹ کر جاتے ہیں اور جو ہے سچویشنل فیکٹرز کو انڈر ایسٹیمیٹ کر کے ہم اپنے امیج کو بہتر بناتے ہیں. یعنی جو بھی کوئی اچھا ہو وہ ہم انٹرنل فیکٹرز پہ ڈالتے ہیں اور کوئی چیز نیگیٹو ہو تو ہم اسے ایکسٹرنل فیکٹرز پہ ڈال رہے ہوتے ہیں. جبکہ سیلف فلنگ پروفیسی کیا کہتی ہے کہ اگر ہمیں دوسروں کے بارے میں پہلے سے آئیڈیا ہو جائے تو ہمارا بیہیویئر اس انداز میں شیپ ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل ہمیں کوئی سننے میں ملے کہ وہ بندہ فنی ہے تو ہم اس سے اسی لحاظ سے باتیں کر رہے ہوں گے, یا اگر ہمیں سننے میں ملے کہ وہ بندہ بہت غصے والا ہے, بہت وہ اگریسو ہے, اریٹیبل ہے, تو اس سے کیا ہوگا کہ جب ہم اس سے ملیں گے تو ہمارا بیہیویئر آٹومیٹیکلی اس طرح ہوگا کہ کہیں وہ ہم پہ غصہ نہ کرے, یا اس لحاظ سے ہم مذاق وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں اس کے سامنے نہیں کرنے ہوں گے. دیٹ از سیلف فلفلنگ پروفیسی. اب the tendency for people to overestimate the number of people who agree with them is called false consensus effect. اس میں کیا ہوتا ہے, یہ بھی ایٹریبیوشن, یہ جو ہے ایٹریبیوشن ایرر ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ جو یعنی بہت زیادہ تعداد جو ہے ان کی بات سے یا ان کے ایکسپیرینس سے ایگری کرتی ہے. فار ایگزامپل اگر مجھے رائس نہیں پسند تو میں یہ اگر سمجھوں کہ جی اکثریت کو رائس پسند نہیں ہے یا زیادہ لوگ تو رائس کھاتے ہی نہیں, تو یہ بیسیکلی وہی فالس کنسنسس ایفیکٹ ہوگا. اسی طرح جو بھی ہے کہ اگر کسی کو کوئی مووی نہیں پسند تو وہ اسی لحاظ سے بات کرے کہ یہ مووی تو اب اکثریت کو ہی نہیں پسند آئی. تو ہم اگر فالس وہ ایسٹیمیٹ دے رہے ہوں کہ اوور ایسٹیمیٹ کر رہے ہوں لوگوں کے نمبر آف پیپل کو کہ وہ جو ہم سے ایگری کر رہے ہیں, تو اسے ہم کہتے ہیں فالس کنسنسس ایفیکٹ. نیکسٹ سیلف سرونگ بائس جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا از دی ٹینڈنسی ٹو ٹیک مور کریڈٹ فار گڈ آؤٹ کمز دین فار بیڈ ونز. یعنی اگر ہم نے کوئی مارکس ہمارے اچھے آتے ہیں, ہم نے پوزیشن لی, تو وہ ہم ایٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنے جو ہے انٹرنل فیکٹرز پہ کہ ہم نے محنت کی, ہم نے بڑی محنت کی, ہم ساری رات جا کے پڑھتے رہے, ہم نے اس سیمسٹر میں بہت ہارڈ ورک کیا, بہت پوٹینشیل ہم نے انپٹ کی. جبکہ اگر کسی کے مارکس کم آئیں تو پھر وہ سچویشنل یا ایکسٹرنل فیکٹرز پہ ہم آ جاتے ہیں کہ سب سے پہلے تو پیپر مشکل تھا, پیپر آؤٹ آف سلیبس تھا. پھر کچھ لوگ تو ٹیچرز پہ بھی وہ بات کر جاتے ہیں کہ جی ٹیچرز نے مارکنگ اچھی نہیں کی یا اس طرح کی چیزیں. تو ہوا کیا, پھر ہم ایکسٹرنل فیکٹر بیمار تھے, سردی زیادہ تھی, شور بہت زیادہ تھا, کنسنٹریشن نہیں ہو رہی تھی. تو اس طرح کے دیٹ از سیلف سرونگ بائس کہ اس میں کیا ہے کہ ہم اپنے بارے میں جب کرتے ہیں تو ہم کریڈٹ اپنی پازیٹیو چیزوں کا زیادہ کریڈٹ لے رہے ہوتے ہیں اور نیگیٹیو چیزوں کو ڈس اون کر رہے ہوتے ہیں. نیکسٹ ہے, اسے کہتے ہیں جسٹ ورڈ بائس. اس میں کیا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ جو بری چیزیں ہیں وہ برے لوگوں کے ساتھ ہی ہوتی ہیں. یعنی ہمارے معاشرے میں بھی اس طرح کی چیزیں موجود ہیں کہ اگر آپ اچھے ہیں تو آپ کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی ہوگا, اگر کوئی برا ہے تو اسی کے ساتھ برا ہوگا. تو یہ بھی بیسیکلی ایک ایٹریبیوشن ایرر ہے, کیونکہ اگر کوئی اچھا ہے تو ان کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے, کوئی برا ہے تو اس کے ساتھ بھی اچھا ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہم اسے جنرلائز کر رہے ہوں کہ اگر کسی بندے کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے تو ہم اسے ہی برا سمجھنے لگ جائیں یا اسے ہی برا کہنے لگ جائیں. تو دیٹ از بیسیکلی جسٹ ورڈ بائس کہ ہم سمپلی یہی سب ہماری بائسنس ہوتی ہے کہ بیڈ تھنگس ہیپن ٹو بیڈ پیپل. کسی کے ساتھ کوئی جو ہے کسی کے ساتھ چوری وہ لڑائی جھگڑا ہوا ہے
تو ہم کہیں گے جی لڑائی جھگڑا ہمارا تو کبھی کسی کے ساتھ نہیں ہوا، وہ خود لڑاکو ہے تو اسی کے ساتھ ہی پھر لڑائی ہونی ہے، ظاہر سی بات ہے، کیونکہ وہ جیسا ہے اس کے ساتھ اسے ویسا ہی ملے گا، یا جیسا کرو گے ویسا برو گے والی بات. تو یہ بیسیکلی جو ہے ایٹریبیوشن ایرر ہے. اس میں مین وہی مسٹیک ہوتی ہے کہ ہم جب جنرلائز کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو. فار ایگزامپل کوئی بہت اچھا ہے تو اس کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل عبدالستار ایدھی صاحب کے بارے میں تو اکثریت یہ کہتی ہے کہ وہ بہت اچھے انسان تھے، لیکن پھر بھی کئی لوگ ان کے بارے میں انہیں اچھا نہیں بھی کہہ رہے ہوتے، کئی لوگوں نے ان کے بارے میں نیگیٹو کمنٹس بھی کیے. اب اگر اچھے کی بات کی جائے تو ایز سوسائٹی زیادہ اکثریت یہی مانتی ہے کہ وہ بہت اچھے اور نیک انسان تھے، لوگ انسانیت کی خدمت کر رہے تھے. پھر بھی ان کے سینٹر پر جو ان کا یعنی جہاں پر ان کے فنڈز وغیرہ کلیکٹ ہوتے تھے، ان کا جو ایک طرح سے بینکنگ سسٹم تھا، یا جو ان کا ذخیرہ تھا جہاں پر ان کے سارے فنانشیل میٹرز دیکھے جاتے تھے، کیش رکھا جاتا تھا، وہاں پر اس ڈکیٹی ہوئی اور اس کے بعد لوگ وہاں سے پیسے لے کر بھاگ گئے. اب اگر ہم اس پہ بات کریں کہ جی جو وہ اچھا ہے اس کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی ہوگا، جو برا ہے اس کے ساتھ ہی برا ہوتا ہے، تو پھر ہم جو ہے وہ ریالٹی سے بھی ہٹ جاتے ہیں، پھر ہم لاجک سے بھی ہٹ جاتے ہیں. تو یہاں تک ہمارا آج کا ٹاپک اینڈ ہوتا ہے. ہوپ فلی آپ لوگوں کو سب کلیئر ہو جائے گا. ایک دفعہ ویڈیو بھی سن لیں، ساتھ میں آپ بک سے بھی. میں نارملی کوشش ہوتی ہے کہ وہی چیزیں ہائی لائٹ بھی کرتا جاؤں ایکسپلین کرنے کے ساتھ ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کو ڈیفینیشنز وغیرہ کے معاملے میں کوئی مشکل نہ ہو، آپ لوگوں کو پتہ ہو کہ کس چیز کی ڈیفینیشن کہاں تک ہے. باقی آپ لوگ خود جب ایک دفعہ پڑھ بھی لیں گے یہی چیزیں تو زیادہ اچھے سے سمجھ آ جائے گی. کوئی کنفیوژن پھر بھی ہو تو آپ لوگ مجھ سے واٹس ایپ گروپ میں ایزیلی پوچھ سکتے ہیں.